पैगाम है वो इमरान खान ने, और आज बहुत दुखी थे और बड़े दुख का इजहार किए जो तीरा में बच्चे और ख़वातीन की शहादत हुई है वहाँ पे। और उन्होंने कई दफ़ा आके इस चीज़ पे बात की और उन्होंने ये कहा कि मैं 1 साल से इस चीज़ के ऊपर ज़ोर दे रहा हूँ, बारी बारी पैगाम भिजवा रहा हूँ कि देखें यहाँ ऑपरेशन ना करें, यहाँ पे कोलैटरल डैमेज होगा और कोलैटरल डैमेज के नतीजे में जो नफ़रतें पैदा होती हैं, और जब नफ़रतें पैदा होंगी तो जो दहशतगर्दी है उसको तूल में लेगी। तो आपने, इसलिए मैं 1 साल से कह रहा था, और उसका नतीजा ये हुआ है कि इन्होंने केपी हुकूमत को ट्रैप कर दिया है। और अगली चीज़ उन्होंने ये कही कि देखें कि जब मैं कह रहा हूँ कि दहशतगर्दी बढ़ेगी कोलैटरल डैमेज से, तो उन्होंने अफ़गानिस्तान का हवाला दिया। उन्होंने कहा जब हमारी हुकूमत थी तो जो प्रेसिडेंट गनी था, उनके जब एम्बेसडर हमारे पास आए उनकी हुकूमत में, उन्होंने आके बताया कि जो हमारी दहशतगर्दी बढ़ी तब है जब बेगुनाह लोग इन ऑपरेशंस में, जब वहाँ पे अफ़गानिस्तान में होते हैं, तो जब बेगुनाह लोग मारे जाते हैं, शहीद होते हैं, तो उससे दहशतगर्दी बढ़ी है। और इसी तरह उन्होंने कहा कि जब करज़ई की हुकूमत थी, उसने अमरीकनों को कहा कि जब आप ऑपरेशन करते हैं यहाँ पे हमारे अंदर, तो 90% जो तालिबान के साथ लोग गए हैं वो अपने गुस्से का इज़हार करते हुए, क्योंकि वहाँ नफ़रतें बढ़ी हैं, क्योंकि बेगुनाह लोग मारे जाते हैं। इमरान खान ने कहा कि देखें, आसिम मुनीर को कहा कि देखें जैसे ही आप आए थे, आपने सबसे पहले आपने इनके अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ स्टेटमेंट्स दे दी, धमकियां दी। उसके बाद आपने वहाँ पे जो लोग पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान के लोग थे उनको आपने बड़े जल्दी में और बड़े अच्छे तरीके से नहीं, धक्के दे के तकरीबन आपने पाकिस्तान से निकाल दिया। उसके बाद 2 ड्रोन हमले किए। कहते कि आपने जब हमारी हुकूमत थी, जब हम प्राइम मिनिस्टर थे, तो हमने यहाँ इस किस्म का कोई ऑपरेशन होने नहीं दिया था। हमारी कोशिश थी कि यहाँ पे अमन आए। अफ़गानिस्तान हमारे साथ बरादरान मुल्क था, हमने उनके साथ भी बात की और हमने यहाँ पे अमन लेकर आए, ताकि हमने यहाँ पे इसको बड़ा मुश्किल से, बड़ा वक्त के बाद यहाँ पे अमन लेकर आए थे। अब ये जो सिचुएशन अब बन गई है, जबकि यहाँ पे आप ऑपरेशन से आपने 2 मकासद उन्होंने कहा आसिम मुनीर अचीव करना चाहते थे। एक ये था कि बाहर के मुल्कों को कहें कि आप मुजाहिद हैं जो दहशतगर्दी ख़त्म करेंगे, और दूसरा जो मकसद था कि केपी की हुकूमत को, जो पीटीआई की हुकूमत है, उसको डिस्टेबलाइज़ किया जाए, उसकी गवर्नेंस को कमज़ोर किया जाए। और ये 2 मकासद हैं, दो मकासद आपने इस ऑपरेशन से, इन मकसद, इस वजह से आपने ये ऑपरेशन जो शुरू किए हैं, इसका ये मकसद था। अब केपी हुकूमत तो ट्रैप हो गई है, लेकिन यहाँ पे हमें दहशतगर्दी रोकनी है, इमरान खान ने कहा। और इसलिए उन्होंने आसिम मुनीर को कहा कि देखें, आप सारे मुल्कों में, फ़र्क मुल्कों में इस वक्त ट्रैवल करते हैं, आपको असल में सबसे पहले जब आप आए इक़्तिदार में, आपको जाना चाहिए था अफ़गानिस्तान। इनके साथ हमारा 2500 किलोमीटर का बॉर्डर है। हमें वहाँ जाकर आपने, इस वक्त अगर आपको दहशतगर्दी के खदशात थे, उनके साथ बैठना चाहिए था। और इमरान खान ने फिर से कहा है कि 4 लोगों की ज़रूरत, 4 इसमें ज़रूरियात हैं अमन के लिए। एक पाकिस्तान की हुकूमत, एक अफ़गानिस्तान की हुकूमत, एक अफ़गानिस्तान के लोग और एक मुकामी लोग, इस इलाके के मुकामी लोग। इन सब को मिलकर अमन लाना होगा। और अमन के लिए अभी मैं वो कह रहे हैं कि आसिम मुनीर वहाँ जाएं, अफ़गान हुकूमत के साथ बैठें, वो हमारे मुस्लिम बरादर मुल्क हैं, उनके साथ बैठें, अपनी हुकूमतें दोनों साथ बैठें, और आप वहाँ पे ऑपरेशन बंद करके यहाँ पे मिलकर आप इस इलाके में अमन लेकर आएँ। और ये इमरान खान का मैसेज था, आखिरी जो उनकी रिक्वेस्ट थी कि यहाँ अमन के लिए काम करना। ये चला चुके हैं हम।
ہماری فیملی بھی اور عمران خان بھی سلمان صفدر کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ کئی سزائیں پہلی لکھی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے پورا کیس مکمل طور پہ، ہمارے لائرز نے اس کا ریکارڈ کبھی نہیں کہیں جائے گا، ریکارڈ پہ ہیں. اور جیسے میرا خیال ہے یہ عمران خان کا میسج نہیں ہے، ویسے ہم بتا دیں کہ شروع سے ان کا خیال تھا کہ کیونکہ پہلے دن سے میسیجز آنا شروع ہوئے تھے کہ آپ ملک چھوڑ کے چلے جائیں، آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں، کیسز ختم کر دیں، کہ 300 کیسز بنا دیے. اور کوئی نارمل آدمی ہوتے ہیں نا تو انہوں نے کہنا تھا، ڈر جانا تھا 300 کیس دے کے، اور انہوں نے کہنا میں اس کا سامنا نہیں کر سکتا، بہتر ہے کوئی ڈیل کر لیں. عمران خان نے کہا تھا شروع سے کہ میں اپنے سارے کیسز کا سامنا کروں گا کیونکہ میں بے گناہ ہوں، اور میں اس لیے ان کیسز کا سامنا کروں گا. اور ہمارے لائرز کی ٹیم، سلمان صفدر صاحب نے اس کو لیڈ کیا ہے، انہوں نے بڑی فائٹ کی ہے، اور کیسز جو ہیں ان کا خیال ہی نہیں تھا کہ یہاں تک پہنچیں گے، کیونکہ جیسے ہی وہ پہنچنا شروع ہیں ان کی آخر آنا شروع ہوتی ہے. اور سلمان صفدر صاحب نے یہ، کیونکہ یہ ابھی کیس چل رہا ہے تو یہ شاید لائرز نہیں کر سکتے، میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جیل کے ٹرائل کے اندر ایک وٹنس جھوٹا ثابت ہوا ہے، دوسرے جو 2 وٹنس تھے بریگیڈیئر احمد اور کرنل ریحان، انہوں نے جو ڈاکیومنٹیشن ہے کہ یہ ہار گھر نہیں گیا، یہ جمع کرایا گیا ہے، اس کی انہوں نے خود تصدیق کی ہے کہ یہ جو ڈاکیومنٹیشن ہے جو سگنیچرز کے ساتھ ہے، انہوں نے تصدیق کی ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے. اور آج جو وہ کیا کہتے ہیں انویسٹیگیشن آفیسرز کی بھی جو انویسٹیگیشن ان کی بھی جو کراس ایگزامینیشن ہو رہی تھی، اس میں بھی پروسیکیوشن کے وٹنسز سے یہ کیس بہت زبردست طریقے سے ریکارڈ پہ آ کر ہمیں پتہ ہے تسلی سے کہ یہ ختم ہو چکا ہے. لیکن کیونکہ عمران خان کہتے ہیں، یہاں پہ عمران خان نے، آگے میں عمران خان کا میسج دیتی ہوں، عمران خان نے کہا کہ انہوں نے سزائیں پہلے ہی لکھی ہوئی ہیں. ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ 10 مہینے 9 مہینے سے یہ جو جب سے چیف جسٹس 26ویں ترمیم کے بعد ہائی کورٹ کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے لائے گئے، انہوں نے ایک چیز پہ بڑی محنت کی ہے کہ عمران خان کا کیس ڈیٹس دینے کے باوجود انہوں نے کئی دفعہ ڈیٹس دیں، اور آپ کئی ہمارے جو صحافی ہیں یہ بھی ادھر موجود ہوتے تھے، اور کئی وجوہات کی وجہ سے انہوں نے یہ ڈیٹ بار بار کینسل کی. کبھی پروسیکیوشن نہیں تھی، کبھی جج کی طبیعت خراب تھی، یہ سب نے خود دیکھا تھا، جبکہ سارے لیجسلیچرز بھی ادھر موجود ہوتے تھے. تو اب اللہ کا شکر ہے کہ 25 تاریخ کو جو کل بڑھتی ہے، کل کو ڈیٹ القادر کی ہائی کورٹ میں لگی ہوئی ہے. اور جیسے سلمان صفدر صاحب نے کئی دفعہ کہا ہے کہ یہ تو ایک دن میں فوراً بیل ہو جانی چاہیے، خاص طور پہ بشرا بی بی کی، کیونکہ وہ خاتون ہے، اور وہ اس میں صرف کیا ہے ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ ہے. تو جس کے لیے ان کو یہ مزید 10 مہینے جیل نہیں بیٹھنا چاہیے تھا. تو یہ تو اور ہمیں سب کو پتہ ہے کہ پہلے القادر میں، پہلے توشہ خانہ 2 میں سزا ہوئے گی، پھر جا کے القادر میں بیل ملے گی. تو یہ تو آپ ساروں کو پتہ ہے، آپ اس کی اسکرپٹ اسی طرح ہی چلے گی، یہ دیکھ لینا.